सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट बेंच ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस के खिलाफ तमाम दरखास्तें मुस्तरद करते हुए एक्ट को कानून के मुताबिक करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में आर्टिकल 184(3) के तहत मुकदमात के फैसलों के खिलाफ अपील का हक दे दिया। सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कानून के मुताबिक करार दे दिया। एक्ट के खिलाफ दायर तमाम दरख्वास्तें खारिज कर दी गई। अक्सरियती फैसला जजेस के 10-5 के तनासुब से सुनाया गया। 10 जजेस ने हक में और 5 ने मुखालफत में फैसला दिया। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैसला सुनाते हुए कहा कि बेंच के 5 जजों ने इख्तिलाफी नोट दिया है। जस्टिस इजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मुजाहिर अकबर नकवी, जस्टिस मोहम्मद शाहिद वहीद और जस्टिस आयशा मलिक ने इख्तिलाफी नोट दिया है। मुख्तसर फैसला दिया जा रहा है, तफसीली फैसला बाद में सुनाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में आर्टिकल 184(3) के तहत मुकदमात के फैसलों के खिलाफ अपील का हक दे दिया। ताहम फैसलों के खिलाफ अपील का हक माजी से देने की शिक मुस्तरद कर दी। अदालत उस्मा ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का इतलाक माजी से करने की शिक गैर आईनी करार दे दी। इससे मुतल्लिक फैसला 7 के मुकाबले में 8 जजेस की अक्सरियत से दिया। इससे कबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में फुल कोर्ट बेंच ने केस की समाअत मुकम्मल होने पर फैसला महफूज कर लिया था, जो 5:30 बजे सुनाए जाने का कहा गया था। ताहम फैसला 6:30 बजे सुनाया गया, जो कि चीफ जस्टिस ने सुनाया। अदालत उस्मा ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दायर तमाम दरखास्तें 10-5 के तनासुब से मुस्तरद कर दी। फैसले में 184(3) के मुकदमात में अपील के माजी से इतलाक वाली शिक 8-7 से मुस्तरद कर दी गई, लेकिन आइंदा मुकदमात में अपील का हक देने की शिक के हक में 9-6 से फैसला दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के तनाजुर में पैनमा केस में ताहयात नहली की सजा पाने वाले मियां नवाज शरीफ, जहांगीर तरीन और दीगर पर क्या असर होगा? क्या इन अफराद को अपने खिलाफ होने वाले फैसले पर अपील का हक मिलेगा? आईनी माहिरीन से इन सवालात का जवाब जानते हैं इस रिपोर्ट में। Supreme Court Practice and Procedure Act 2023 is sustained as being in accordance with the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, and to this extent the petitions are dismissed. बादिल नजर में सुप्रीम कोर्ट के आज के फैसले में तो नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को ताहयात नाअहली के खिलाफ अपील का हक नहीं मिला, लेकिन कानून दान समझते हैं कि इलेक्शन एक्ट 2023 में चूंकि नाअहली की मुद्दत 5 साल मुकर्रर कर दी गई है, लिहाजा पार्लियामान के कानून के साथ इन अफराद की ताहयात नाअहली खत्म हो चुकी है। और अगर सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में पार्लियामान की बालादस्ती को कबूल कर लिया है तो वो इलेक्शन एक्ट 2023 को भी कबूल करेंगे। जो केस था ना जी, जिसमें ताहयात नाअहली थी, वो पार्लियामान के कानून के साथ अब खत्म हो चुकी है। इसमें जो कानून आया था उसमें यही लिखा हुआ था कि आइन में कहीं ये जिक्र नहीं है कि ये ताहयात नाअहली होगी, और इसी वजह से वो कानून आया था। और ये जो वजारती कानून होता है वो हमेशा रिट्रोस्पेक्टिविटी के साथ लागू होता है। तो इन एनी केस उनकी वो 5 साल की मुद्दत चूंकि पूरी हो चुकी है, तो मियां साहब अहल होंगे। मेरा ख्याल है उनके लिए अब कोई परेशानी की बात। सुप्रीम कोर्ट इस बात को भी मानेगी कि जो पार्लियामेंट ने ये कानून बनाया इलेक्शन एक्ट में तरमीम के तहत कि एक बंदे को जब 62(1)(f) के तहत आप नाअहल करते हैं तो उसकी नाअहली 5 साल के लिए होगी, और वो लागू हो जाएगा, क्योंकि इस कानून को भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी पार्लियामेंट के पास पावर है, पार्लियामेंट कानून बना सकती है, और इसी तनाजुर में उस लॉ को भी सुप्रीम कोर्ट एक्सेप्ट करेगी, और जो नाअहली होगी वो 5 साल के लिए। कुछ कानूनी माहिरीन का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक 184(3) के तहत माजी में होने वाले अदालत के फैसलों के खिलाफ अपील का हक नहीं मिलता और इसका इतलाक आइंदा होने वाले फैसलों पर होगा। इस तरह मियां नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन समेत तमाम अफराद जिनको 184(3) के तहत नाअहली की सजा हुई, उनको अपील का हक नहीं मिलेगा। लिहाजा इलेक्शन एक्ट 2023 फौकियत नहीं रखता, इसका इतलाक आने वाली नाअहलियों पर होगा। आज का जो फैसला आया है उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि अपील की जो पावर है होनी चाहिए। बिल्कुल दुरुस्त कानून पार्लियामेंट ने पास किया है। मुशावरत चीफ जस्टिस साहब की जो है, जहाँ तक ताल्लुक़ है कि वो केसेस फिक्स करें मुशावरत के साथ, वो भी दुरुस्त कानून है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने कहा कि जो माजी में अप्लाई हो रहा है कानून, ये कानून दुरुस्त नहीं, ये आइन के ख़िलाफ़ है। जो माजी के केसेस हैं, फ़ैसला हो चुका है, रिव्यू ख़त्म हो चुका है, जिस तरह पैनामा की जजमेंट है नवाज शरीफ साहब की, उनकी अपीलें नहीं खुल सकेंगी।
ان دونوں کے ریویوز جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ڈسمس کر چکی ہے. اب جو امینڈمنٹ اس کے اندر آئی ہے سیکشن 232 کے الیکشن ایکٹ کے اندر، اس کے اندر انہوں نے ڈٹرمنیشن تو 5 سال کی ہوئی ہے، لیکن نہ اس کا ریٹروسپیکٹیو افیکٹ آئے گا، نہ وہ 232 کی جو امینڈمنٹ ہے وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو نلیفائی کر سکتی ہے. وہ اسی صورت کے اندر ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کسی نئی آبزرویشنز دے اور 62(1)(f) کو ڈیفائن کرے یا اپنی ججمنٹ کو ریوزٹ کرے. تو لہٰذا 232 سیکشن الیکشن ایکٹ. پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف لندن سے پاکستان اپنے سفر کے پہلے مرحلے میں سعودی عرب روانہ ہوئے. لیگی کارکنان کی بڑی تعداد نے اپنے قائد کو نعروں کی گونج میں روانہ کیا. نواز شریف سعودی عرب میں قیام کے بعد دبئی جائیں گے، جہاں سے وہ پاکستان کے لیے روانہ ہوں گے. تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے. سابق وزیر اعظم 4 سال لندن میں خود ساختہ جلاوطنی کے بعد پاکستان کے لیے روانہ ہو گئے. میاں نواز شریف نومبر 2019 میں ایئر ایمبولینس پر علاج کی غرض سے لندن پہنچے تھے، جہاں انہوں نے علاج کے ساتھ ساتھ پاکستانی سیاست پر بھی گہری نظر رکھی اور پاکستانی سیاست کے نشیب و فراز سے ہر لمحہ باخبر رہے. اس دوران وہ اپنے کارکنان اور پارٹی رہنماؤں سے بھی رابطے میں رہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابات کے اعلان کے بعد سابق وزیر اعظم شہباز شریف نے میاں نواز شریف کی واپسی کا اعلان کیا. میاں نواز شریف ایون فیلڈ سے اپنے سفر کے لیے پہلے مرحلے میں سعودی عرب روانہ ہوئے. ایون فیلڈ ہاؤس کے باہر بڑی تعداد میں لیگی کارکنان نے اپنے قائد کو نعروں کی گونج میں روانہ کیا. نواز شریف سعودی عرب میں 1 ہفتہ قیام کے دوران عمرہ بھی ادا کریں گے. سعودی عرب میں قیام کے بعد نواز شریف 18 اکتوبر کو دبئی پہنچیں گے، جہاں سے وہ 21 اکتوبر کو خصوصی طیارے کے ذریعے پاکستان آئیں گے. لاہور پہنچ کر نواز شریف مینار پاکستان میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے. نواز شریف کی وطن واپسی پر مینار پاکستان پر بڑا جلسہ ہوگا. نون لیگ کی تیاریاں زور و شور سے جاری. جلسے کے لیے 3 منزلہ سٹیج تیار کیا جائے گا. نواز شریف کو ایئرپورٹ سے جلسہ گاہ تک لانے کے لیے 2 پلان ترتیب دیے گئے ہیں. مزید تفصیلات حسن رضا کی رپورٹ میں. وطن واپسی پر نواز شریف کا پرتپاک استقبال ہوگا. نون لیگ کی جانب سے بھرپور تیاریاں جاری. ایئرپورٹ سے مینار پاکستان جلسہ گاہ احمد تک 2 پلان ترتیب دیے گئے ہیں. پلان اے کے مطابق نون لیگ کے قائد کو لاہور ایئرپورٹ سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے جلسہ گاہ لایا جائے گا. ایئرپورٹ سے سخت سیکیورٹی کے حصار میں بذریعہ سڑک جلسہ گاہ تک پہنچانا پلان بی کا حصہ. پارٹی ذرائع کے مطابق مینار پاکستان پر جلسے کے لیے 3 منزلہ سٹیج تیار کیا جائے گا. پنڈال میں ہر ایک انکلیو میں 3500 سے 5500 کرسیاں لگائی جائیں گی. ذرائع کے مطابق ہر سابق رکن صوبائی اسمبلی کو 3500 جبکہ سابق رکن قومی اسمبلی کو 5000 کارکنان لانے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے. ٹکٹ ہولڈرز کو بھی ٹاسک دے دیا گیا ہے. جلسے میں مرکزی رہنماؤں کو مینار پاکستان کے عقبی گیٹ سے انٹری دی جائے گی. جلسے میں شرکت کے لیے شاہدرہ اور بتی چوک کے راستے دیگر اضلاع سے آنے والے قافلوں کو راوی روڈ پر پارکنگ مہیا کی جائے گی. ملتان روڈ اور فیروز پور روڈ سے آنے والے قافلوں کو ٹیکسالی گیٹ پر پارکنگ ملے گی. دوسری جانب مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کا کہنا ہے نوجوان ملک کا مستقبل ہے اور نواز شریف نے ہمیشہ نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی. نواز شریف نے نوجوانوں کے لیے 20 ارب روپے کا تاریخی وزیر اعظم یوتھ پروگرام شروع کیا تھا. نوجوانوں کو ہنرمند بنائیں گے، ان کے لیے بیرون ملک روزگار کا بندوبست کریں گے. شہباز شریف نے کہا کہ معیشت کو پاؤں پر کھڑا کر کے عوام کو مہنگائی سے نجات دلائیں گے. مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کہتی ہیں کہ پاکستان کی ترقی یقینی ہے کیونکہ نواز شریف وطن واپس آ رہا ہے. نوجوان مزدور دہاڑی دار بے روزگار ہیں، اس لیے نواز شریف واپس آ رہا ہے. تمام تجربے ناکام ہو گئے، تجربہ ایک ہی کامیاب رہا، وہ ہے نواز شریف کا. مریم نواز کی این 128 اور 129 یونین کونسلز کے چیئرمینوں، کونسلروں اور کارکنوں سے مشاورت. قائد محمد نواز شریف کی 21 اکتوبر کو وطن واپسی پر استقبال کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا. مریم نواز نے کہا کہ عوام پریشان ہے، اسی لیے نواز شریف واپس آ رہے ہیں. پاکستان کی ترقی یقینی ہے کیونکہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں. مشکلات سے کیسے نکلیں، حل بتانے کے لیے نواز شریف آ رہے ہیں. مریم نواز نے مزید کہا کہ غریب کو سستا آٹا، روٹی، چینی اور سستا گھی نواز دور حکومت میں ہی ملا. سارے تجربے فیل ہو گئے، تجربہ صرف نواز شریف کا ہی کامیاب رہا. وہ قوم کو اچھے دن پھر دکھائیں گے. 2024 سے 2029 کے 5 سالوں میں پاکستان کو معاشی طور پر ناقابل تسخیر بنائیں گے. ملاقات میں سابق اراکین اسمبلی شیخ روہیل اسکر، سردار ایاز صادق، غلام حبیب آوان، ملک وحید احمد، خواجہ سلیمان رفیق، رانا حسن شرافت اور باو اختر بھی موجود تھے. پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے نواز شریف کی واپسی کو ملک کے لیے خوش بختی قرار دیا ہے. کہتے ہیں سچ بے نقاب ہو چکا نواز شریف سیاسی انتقام کا نشانہ بنائے کھائے. شہباز شریف کا مزید کہنا ہے کہ پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتوں نے 16 ماہ میں سیاست نہیں، صرف ریاست بچانے کا سوچا.
PDM کے सरबराह मौलाना फजल रहमान की लाहौर मॉडल टाउन में नून लीग के सदर शहबाज शरीफ से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की सियासी सूरत हाल, आइंदा इंतखाबात और दीगर अमूर पर गुफ्तगू की। मौलाना फजल रहमान ने नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा कि मुल्क के लिए ये इंतहाई बेहतर है। सच बेनकाब हो चुका है। नवाज शरीफ सियासी इंतकाम का निशाना बनाए गए हैं। नवाज शरीफ और उनके खानदान को नाहक सताया गया और ये तारीख का स्याह और अफसोसनाक बाब रहेगा। साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ का इस मौके पर कहना था कि PDM में शामिल तमाम जमातों ने 16 माह में सियासत नहीं सिर्फ रियासत बचाने का सोचा। नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद सियासी और जमहूरी निज़ाम मजबूत होगा। मुलाकात में मुशावरत और इश्तराक अमल से आगे बढ़ने का फैसला भी किया गया। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर इत्तफाक किया कि बहरानों से मिलकर ही निपटा जा सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ह्यूमन राइट्स सेल के ज़ेर एहतमाम माहौलियाती तब्दीली के इंसानी हकूक़ पर असरात के हवाले से कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने कहा कि साफ पानी, साफ खुराक का हसूल हर शहरी का बुनियादी हक है। सैलाब मुतासरीन की बहाली और शेल्टर की फराहमी पर काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। तरक्की याफ्ता ममालिक को मौसमियाती तब्दीली से मुतासर होने वाले ममालिक की मदद करना होगी। मौसमियाती तब्दीलियों के बायस आफात से कमजोर तबकात के बुनियादी हकूक मुतासर होते हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ह्यूमन राइट्स सेल के ज़ेर एहतमाम माहौलियाती तब्दीली पर कॉन्फ्रेंस से खिताब। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली बहुत बड़ा चैलेंज है, हमें जिद्दत की तरफ जाना होगा। इंसानी हकूक और क्लाइमेट जस्टिस PP का मंशूर है। पीपल्स पार्टी ने इन मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से आगाही फराहम की। तकरीब से खिताब करते हुए साबिक वजीर मौसमियाती तब्दीली शहरी रहमान ने कहा कि पाकिस्तान का 1/3 इलाका क्लाइमेट चेंज से आने वाले सैलाब से मुतासिर हुआ। ये तबाहियां इंसानों की अपनी लापरवाही का नतीजा है। हमें नेशनल लेवल पर क्लाइमेट चेंज के मसाइल को संजीदगी से हल करने की जरूरत है। आइंदा में इंतखाबात के लिए ज़ाबिता अखलाक से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की सियासी जमातों के साथ मुशावरती बैठक। सियासी जमातों ने अपनी तजावीज़ और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। हतमी ड्राफ्ट तैयार करने से पहले सियासी जमातों के साथ शेयर करने का फैसला भी किया गया। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। आइंदा आम इंतखाबात के लिए ज़ाब्ता अखलाक का मामला। इलेक्शन कमीशन की सियासी जमातों के साथ मुशावरत। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी की शिरकत। ANP, MQM पाकिस्तान, GDA, बलोचिस्तान अवामी पार्टी और तहरीक लब्बैक के वफूद भी शरीक हुए। मुशावरती इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में पीपल्स पार्टी रहनुमा नैयर हुसैन बुखारी ने कहा, इलेक्शन कमीशन ने बर वक्त इंतखाबात की यकीन दहानी करवाई है। हतमी ड्राफ्ट तैयार करने से पहले सियासी जमातों के साथ शेयर किया जाएगा। हमें यकीन दिलवाया उन्होंने कि उनकी भरपूर कोशिश होगी कि आने वाले इंतखाबात जो हैं वो आइनी तकाज़ों के मुताबिक फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो और इंश्योर करेंगे कि ये कोड ऑफ कंडक्ट को जब फाइनलाइज करेंगे उस पर वो हमें बिल्कुल इंटीमेट करेंगे उनकी फाइनल अप्रूवल से पहले। अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा मियां इफ्तिखार हुसैन ने कहा कि इलेक्शन कमीशन की क्या मजबूरी है कि इंतखाबात की तारीख नहीं दे रहा। इंतखाबात ना हुए तो जिम्मेदार इलेक्शन कमीशन और उसकी पुश्त पर खड़े इदारे होंगे। हम जरूर चाहते हैं कि हम इस पे ये एतबार करते हैं कि इनको इलेक्शन कराना होगा। ये हमारी डिमांड है, ये कौम की डिमांड है। अगर कोई इलेक्शन न करे तो फिर इससे जो खराबा यानी जो नुकसान होगा तो फिर इसकी जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन पे भी है और इनके पुष्ट पे जो कुव्वतें ये उनकी भी जिम्मेदारी बनती है। जमात इस्लामी रहनुमा फरीद अहमद पराचा ने कहा कि ज़ाब्ता इखलाक पर अमल दरामद भी होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन अपने आप को मनवाए, ऐसा ना हो कि रिमोट कंट्रोल किसी और के हाथ में हो। अगर दिसंबर से आप ले आए हैं पीछे हल्का बंदियों के सिलसिले को नवंबर तक, तो और इसको पीछे करें ताकि इलेक्शन जो है वो जनवरी के बजाय जनवरी शुरू में या दिसंबर आखिर में हो सके और इस तरह से ये जो एक सवालात पैदा हो रहे हैं इलेक्शन की बेयकीनी के, ये दूर हो जाए। साबिक सेनेटर जाहिद खान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के सामने हल्का बंदियों पर तहफ़्फ़ुज़ात उठाए। कहा कि ये मामलात अदालतों में लटके रहेंगे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने कहा है जो भी हो इंतखाबात वक्त पर होंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि गजा में इस्राएली फौज की वहशियाना बर्बरियत का सिलसिला जारी है। ममनुआ वाइट फॉस्फोरस बम का भी इस्तेमाल शुरू कर दिया गया। फिजाई हमलों में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 1100 से तजावुज़ कर गई। 5000 से ज़ायद जख्मी हुए। शोहदा में 143 बच्चे और 105 खवातीन भी शामिल हैं।
اسرائیل نے معصوم فلسطینیوں پر ممنوعہ فاسفورس بمبوں کا بھی استعمال شروع کر دیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق خان یونس ہسپتال میں لاشیں رکھنے کی جگہ ختم ہو گئی۔ اکثر لاشیں مردہ خانے میں اسٹریچرز پر پڑی ہیں۔ اسرائیل نے ریڈ کرسنٹ ہیڈ کوارٹرز کو بھی نشانہ بنایا، جس سے 3 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیل نے غزہ یونیورسٹی پر بھی بمباری کی، شہید ہونے والوں میں صحافی بھی شامل ہیں۔ اقوام متحدہ کی ایجنسی برائے فلسطینی مہاجرین کا کہنا ہے کہ غزہ پر اسرائیلی بمباری میں اقوام متحدہ کے 9 اہلکار ہلاک ہو چکے ہیں۔ غزہ میں 1,84,000 افراد بے گھر ہو گئے، جبکہ فلسطینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ 23,000 سے زائد رہائشی یونٹ، 10 طبی مراکز، یونیورسٹیز اور 48 اسکولز تباہ ہو۔ جماعت اسلامی نے فلسطینیوں کے حق میں مظاہروں اور کانفرنس کے انعقاد کا اعلان کر دیا۔ سراج الحق کہتے ہیں سعودی عرب سمیت دیگر اسلامی ممالک آگے بڑھ کر فلسطینیوں کے لیے جدوجہد کریں۔ تفصیلات محمد علی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی منصورہ میں پریس کانفرنس، بولے ہمارا فلسطین سے کلمے کا رشتہ ہے۔ قائد اعظم نے اسرائیل کو ناجائز ریاست قرار دیا، اس کو کبھی تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ اقوام متحدہ میں 1000 قراردادیں فلسطینیوں کے حق میں منظور ہو چکی ہیں۔ دنیا فلسطین پر فلسطینیوں کا حق تسلیم کرتی ہے۔ UN میں تقریباً 6000 قراردادیں پیش کی گئی ہے، ان میں سے 1000 قراردادیں یہ صرف فلسطینیوں کے حوالے سے ہیں کہ ساری دنیا فلسطینیوں کی حمایت میں رہی ہے، ان کے موقف کو تسلیم کرتی ہے، لیکن امریکہ نے ہمیشہ اس جارح قوت اسرائیل کا ساتھ دیا ہے اور ان کے شہ پر ان کے سپورٹ کی وجہ سے آج وہ فلسطین پر قابض ہے۔ سراج الحق نے مزید کہا کہ گزشتہ 1 صدی سے فلسطینیوں کا قتل عام جاری ہے، فلسطینیوں کو ان کی ہی زمین سے بے دخل کیا جا رہا ہے۔ سراج الحق نے سعودی عرب سمیت دیگر اسلامی ممالک پر زور دیا کہ وہ آگے بڑھ کر فلسطینیوں کی جدوجہد میں شامل ہوں۔ گزشتہ 1 صدی سے فلسطینیوں کا قتل عام، اپنے ہی زمین سے بے دخلی، ماؤں بہنوں اور بیٹیوں اور بچوں کی بے عزتی اور ان کی نسل کشی جاری ہے۔ آج مغربی دنیا میں بھی انسانی حقوق کے احترام اور انسانی حقوق پر یقین رکھنے والے لوگوں نے فلسطینیوں کے حق میں بڑے بڑے مظاہرے کیے ہیں۔ اپنی حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ گفتگو کی کیفیت سے نکلے اور فلسطینیوں کے حق میں اور ان کے ساتھ کھڑے ہو۔ امیر جماعت اسلامی نے جمعے کو لاہور اور اتوار کو کراچی میں فلسطینیوں کے حق میں مظاہروں، جبکہ 17 اکتوبر کو اسلام آباد میں قومی علماء کانفرنس کے انعقاد کا اعلان کیا۔